बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम किसान दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ताहिर और आप देख रहे हैं मेरी ज़मीन यूट्यूब चैनल। ज़राई जिनास के ताज़ा तरीन मार्केट रेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मार्केट में कॉटन की सूरत हाल क्या रही, धान की सूरत हाल क्या रही, मक्की की सूरत हाल जिसमें थोड़ी बेहतरी आई है, इसी तरह दीगर जिनास के रेट के मतलब आपको मालूमात दी जाएगी। उससे कबल जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मार्केट रेट से मुतल्लक डेली मालूमात आपको मिलती रहें। वीडियो को लाइक और अपने दूसरे किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो बढ़ते हैं तफसील की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं मक्की के रेट पर। पाकपतन 1300 रुपये से लेकर 1550 रुपये तक, आरिफ वाला 1350 रुपये से लेकर 1560 रुपये तक, मुल्तान 1300 रुपये से लेकर 1540 रुपये तक, उकाड़ा 1350 रुपये से लेकर 1570 रुपये तक, फैसलाबाद 1400 रुपये से लेकर 1560 रुपये तक, इलाहाबाद 1350 रुपये से लेकर 1575 रुपये तक, दीपालपुर 1350 रुपये से लेकर 1570 रुपये तक और कसूर में 1300 रुपये से लेकर 1575 रुपये तक रहा। और इसी तरह बात करते हैं धान के रेट पर। उकाड़ा 1509 जो है 1900 रुपये से लेकर 2300 रुपये तक, इरी 9 जो है 1250 रुपये से लेकर 1500 रुपये तक, इरी 6 950 रुपये से लेकर 1170 रुपये तक, सुपरी 1250 रुपये से लेकर 1370 रुपये तक, हाइब्रिड 900 रुपये से लेकर 1120 रुपये तक रहा। इसी तरह सरगोदा में 1509 जो है 1900 रुपये से लेकर 2270 रुपये तक, इरी 9 जो है 1300 रुपये से लेकर 1500 रुपये तक, इरी 6 950 रुपये से लेकर 1130 रुपये तक और सुपरी 1200 रुपये से लेकर 1350 रुपये तक रही। इसी तरह फैसलाबाद में 1509 जो है 1900 रुपये से लेकर 2300 रुपये तक, इरी 9 जो है 1200 रुपये से लेकर 1450 रुपये तक, इरी 6 900 रुपये से लेकर 1150 रुपये तक, सुपरी 1250 रुपये से लेकर 1360 रुपये तक और हाइब्रिड जो है 1000 रुपये से लेकर 1150 रुपये तक रहा। इसी तरह बात करते हैं पाकपतन गल्ला मंडी की। 1509 जो है 1950 रुपये से लेकर 2270 रुपये तक, इरी 9 1250 रुपये से लेकर 1510 रुपये तक, इरी 6 950 रुपये से लेकर 1170 रुपये तक और सुपरी जो है 1200 रुपये से लेकर 1340 रुपये तक रही। और इसी तरह बात करते हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में रुई के रेट पर। तो सबसे पहले बात करते हैं पंजाब में रुई और बनोला के रेट जो रहे। रुई 13,700 रुपये से लेकर 13,900 रुपये तक और बनोला जो है 1700 रुपये से लेकर 1900 रुपये तक रहा। और इसी तरह पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फुटी के रेट जो रहे। फोर्ट अब्बास 6000 रुपये से लेकर 6150 रुपये, रहीम यार खान 5700 रुपये से लेकर 5900 रुपये मन, हरुनाबाद 5800 रुपये से लेकर 6000 रुपये, बहावल नगर 5700 रुपये से लेकर 6000 रुपये, डोंगा बोंगा 5800 रुपये से लेकर 6100 रुपये, मियाँ चन्नू 5700 रुपये से लेकर 6900 रुपये, करोड़ पक्का 5800 रुपये से लेकर 6000 रुपये, चीचा वतनी 5700 रुपये से लेकर 6050 रुपये, खानपुर 5700 रुपये से लेकर 6100 रुपये, आरिफ वाला 5700 रुपये से लेकर 6000 रुपये, यजमान 5800 रुपये से लेकर 6100 रुपये, लोधरा 5700 रुपये से लेकर 6900 रुपये, चिश्तियाँ 5800 रुपये से लेकर 6000 रुपये और हासलपुर में 5700 रुपये से लेकर 6950 रुपये तक रहा। और हासलपुर में 5800 रुपये से लेकर 6000 रुपये तक रहा। इसी तरह बात करते हैं सिंध में रुई और बनोला के रेट पर। रुई 13,500 रुपये से लेकर 13,700 रुपये तक और बनोला जो है 1700 रुपये से लेकर 1800 रुपये तक रहा। और सिंध के मुख्तलिफ शहरों में फुटी के रेट जो रहे। हैदराबाद 6000 रुपये से लेकर 6150 रुपये तक, हालात 6000 रुपये से लेकर 6100 रुपये तक, टंडू आदम 5700 रुपये से लेकर 6000 रुपये, बदीन 5700 रुपये से लेकर 5900 रुपये, छोडू 5800 रुपये से लेकर 6050 रुपये, सांगड़ 5700 रुपये से लेकर 6900 रुपये, कुनरी 5800 रुपये से लेकर 6100 रुपये, नवाबशाह 5800 रुपये से लेकर 6000 रुपये
اور نشہروں میں 6,000 روپے سے لے کر 6,200 روپے تک رہا۔ اسی طرح بات کرتے ہیں بلوچستان میں روئی اور بنولا کے ریٹ پر۔ روئی 13,600 روپے سے لے کر 13,800 روپے تک، اور بنولا جو ہے 1,700 روپے سے لے کر 1,850 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح بلوچستان کے مختلف شہروں میں پھوٹی کے ریٹ جو رہے، زہری 6,900 روپے سے لے کر 7,100 روپے تک، خزدار 6,800 روپے سے لے کر 7,000 روپے تک، نول 6,700 روپے سے لے کر 6,900 روپے تک، رکنی 6,800 روپے سے لے کر 7,000 روپے تک، خران 6,600 روپے سے لے کر 6,900 روپے تک، بارکھان 6,700 روپے سے لے کر 6,950 روپے تک، لسبیلا 6,000 روپے سے لے کر 6,300 روپے تک، دوریجی 6,500 روپے سے لے کر 6,600 روپے تک، اور ہب چوکی 6,200 روپے سے لے کر 6,400 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں گندم کے ریٹ پر۔ راولپنڈی اسلام آباد میں 2,050 روپے سے لے کر 2,100 روپے من، پشاور کے پی کے میں 5,450 روپے سے لے کر 5,500 روپے 100 کلو گرام، حیدرآباد 5,400 روپے سے لے کر 5,450 روپے 100 کلو گرام، اور کراچی میں 5,450 روپے سے لے کر 5,500 روپے تک 100 کلو گرام رہا۔ اسی طرح آپ بات کرتے ہیں سرخ مرچ کے ریٹ پر۔ دیسی مرچ جو ہے 4,500 روپے سے لے کر 6,500 روپے تک، دیسی اعلیٰ کوالٹی جو مرچ ہے 5,500 روپے سے لے کر 7,300 روپے تک، گولڈن ہارٹ جو ہے 3,500 روپے سے لے کر 5,000 روپے تک، ہائیبرڈ نارمل جو ہے 2,500 روپے سے لے کر 4,500 روپے تک، ہائیبرڈ اول جو ہے 5,000 روپے سے لے کر 6,100 روپے تک، ہائیبرڈ دوم جو ہے 4,200 روپے سے لے کر 5,500 روپے تک، ہائیبرڈ ڈنڈی کٹ جو ہے 5,000 روپے سے لے کر 6,300 روپے تک، ہائیبرڈ ڈنڈی کٹ نیا مال جو ہے 6,000 روپے سے لے کر 7,000 روپے تک، اور زیرو کوالٹی جو ہے 3,000 روپے سے لے کر 3,500 روپے تک بکی۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں تلی کے ریٹ پر۔ آرے والا 6,300 روپے سے لے کر 6,700 روپے تک، سرگودا 6,400 روپے سے لے کر 6,700 روپے تک، فیصل آباد 6,500 روپے سے لے کر 6,900 روپے تک، ملتان 6,600 روپے سے لے کر 7,000 روپے تک، اور اوکاڑا میں 6,600 روپے سے لے کر 7,000 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں سرسوں کے ریٹ پر۔ ملتان 4,900 روپے سے لے کر 5,000 روپے تک، اوکاڑا 5,000 روپے سے لے کر 5,150 روپے تک، سرگودا 5,000 روپے سے لے کر 5,200 روپے تک، پاک پتن 4,900 روپے سے لے کر 5,100 روپے تک، اور فیصل آباد میں 5,000 روپے سے لے کر 5,250 روپے تک رہا۔ اور اب بات کرتے ہیں مونگ کے ریٹ پر۔ سرگودا 3,900 روپے سے لے کر 4,100 روپے تک، آرے والا 3,800 روپے سے لے کر 3,900 روپے تک، فیصل آباد 3,900 روپے سے لے کر 4,100 روپے تک، ملتان 3,800 روپے سے لے کر 3,950 روپے تک، اور اوکاڑا میں 4,000 روپے سے لے کر 4,100 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح آپ بات کرتے ہیں باجرہ کے ریٹ پر۔ نارووال 3,100 روپے سے لے کر 3,300 روپے تک، سرگودا 3,200 روپے سے لے کر 3,400 روپے تک، آرے والا 3,000 روپے سے لے کر 3,250 روپے تک، لالا موسا 3,000 روپے سے لے کر 3,200 روپے تک، فیصل آباد 3,000 روپے سے لے کر 3,300 روپے تک، قصور 2,900 روپے سے لے کر 3,200 روپے تک، ملتان 3,900 روپے سے لے کر 3,100 روپے تک، راولپنڈی 3,000 روپے سے لے کر 3,250 روپے تک، لاہور 3,100 روپے سے لے کر 3,300 روپے تک، حیدرآباد اور کراچی میں 8,200 روپے سے لے کر 8,500 روپے تک 100 کلو گرام رہا۔ اور جوار کا ریٹ جو ہے فیصل آباد 2,700 روپے سے لے کر 2,800 روپے تک، سرگودا 2,600 روپے سے لے کر 2,700 روپے تک، ملتان 2,600 روپے سے لے کر 2,750 روپے تک، اوکاڑا میں 2,700 روپے سے لے کر 2,800 روپے تک، حیدرآباد میں 2,600 روپے سے لے کر 2,700 روپے تک 100 کلو گرام رہا۔ تو کسان دوستو، یہ تھے آج تک کے تازہ ترین مارکیٹ ریٹس۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔